लीरो लीर हो गई जनाब, पार्टी लीरो लीर हो गई। सारी खबरें यही हैं कि जनाब आलिया हमज़ा, अकरम सलमान अकरम राजा, सेनेटर जफ़र, और ये क्या हो रहा है सर जी? ये तमाशा हमारे हमारे सर पे ये टल नहीं सकता कि आज जनाब सलमान अकरम राजा ने बड़े गुस्से से उनको कहा है, और कोई कह रहे हैं जनाब आलिया हमज़ा को निकाल दिया गया है पंजाब की सीट से, और अलीमा बाजी और ड्रामा कर रही है क्योंकि आज ड्रामे का दिन भी था ना। मंगल वाले दिन बड़ा अच्छा ड्रामा लगता है, आपको पता है? आप टीवी पे देखते नहीं है मंगल वाला दिन ड्रामा? हाँ जी, तमाशा तमाशाए अहले करम देखते हैं। लो जी, घूमती चाय आ गई है। आज घूमती चाय क्या कह रही है, ये देखें। ये घूमती चाय, ये देखें, आज प्रॉपर घूमती चाय आ गई है ना सर। घूमती चाय नियाजी को मंतकी अंजाम तक पहुंचाए, और अलीमा बाजी का मंगल वाले दिन ड्रामा भी दिखाए। बहुत मज़े की बात है, मंगल वाले दिन बच्चे सारे बूढ़े सब ड्रामा देखते हैं। ठीक है सर जी। ये अब आए जी सर जी, कोई दिन ऐसा नहीं जब टीवी चैनल पे फितने के बारे में बात ना हो। आपको पता है ना, फितना फितना सर जी ये कोई मामूली बात है? वल फितना अशद्दो मिनल कत्ल, कत्ल से भी बड़ा है फितना। तो हर जगह जनाब लिया, अब मैंने जितने प्रोग्राम देखे हैं वो जी अलीमा बाजी क्या कह रही हैं, और अली गौहर क्या कह रहा है, और आलिया हमज़ा को ने ट्वीट किया है, उसके ऊपर जनाब हो रही है। एक बहुत बड़ी खबर और आने वाली है आज। एक वो उसकी ड्रामे हैं ये सारे। आज उसकी विकेट गिरी है ना जमशेद दस्ती की, एक विकेट होर गिर रही है, तो दस दईए केड़ी। आज केस लगा हुआ सी उमर अयूब दा, अपोजिशन लीडर उमर अयूब। तो जज ने कहा है जी कि अगर आप इतने सच्चे हैं तो फिर आपने स्टे क्यों लिया है? पेशावर हाई कोर्ट से स्टे क्यों लिया है? सुप्रीम कोर्ट से खारिज हुआ है तो आप पेशावर जाके हाई कोर्ट लेके स्टे लेके आ गए, स्टे के पीछे छुप रहे हैं। तो सर जी मिटियो मिटिए, लीरो लीरी, टोटे टोटे, सारा कुछ हो रहा है। ठीक है, बिस्मिल्लाह। कड़क ज़बरदस्त चाय है जी, बहुत ज़बरदस्त चाय है। ठीक है, अच्छा जी, सूरत हाल सर ये है कि मुलाकातें नहीं हुई, आज फिर नहीं हुई, और जिन्हां दी होनियां सन उन्हां दियां हो गई ने। वो हीर रांझा की फिल्म है ना, तो जब वो रांझा सवेरे देखते हैं तो वो रांझा बाहर सुता पे होंदा है, तो वो रांझे दी आके सिस्टर पूछती है कि रांझिया क्यों बाहर सुता पे है, तेरी तो अज सुहाग रात है, अंदर क्यों नहीं गया? उन्हें कहा रांझे ने कि जेड़ा काम होना सी वो नहीं होया, ते जेड़ा नहीं सी होना वो हो गया। यानी कि वो हीर ने उसको डंडे मोटे मुक्के मार के ना कमरे से निकाल दिया था बाहर, क्योंकि हीर की शादी जबरदस्ती की गई थी ना। तो वही जनाब अली जज यही कह रहे हैं कि जनाब अली आप ये क्या कर रहे हैं? ठीक है, जिदी मुलाकात होनी सी अलीमा बाजी दी, उन्होंने नहीं हुई। जिदी नहीं सी होनी बैरिस्टर साहब, वो गया और मुलाकात करके तो आ गया। सर जी ये पीटीआई के मुंह है, ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ मुंह है, ये मौलाना फजल रहमान की तरफ मुंह है, ये नून लीग की तरफ मुंह, उसके 4-5 मुंह है, किसी को समझ नहीं आता। एक तो सांप होता है ना एक मुंह वाला, एक होता है 2 मुंह वाला। ए इमरान है 4 मुंह वाला सांप। हर पार्टी रहनुमा को उसने ना वो निशाने पे लगाया होता है। ये इमरान की स्ट्रेटेजी है। आप देख लें, अब तक इमरान की पार्टी में जो भी ज़रा पॉपुलर हुए ना, इमरान ने कहा जी एदियां लत्तां खींचो। ये तो इनका हाल है। उसकी मिसाल देख लें, शाह महमूद कुरैशी को आगे नहीं आने देता। भाई वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी है तो बना दिए अली गौहर को, ठीक। और ये अच्छा, फिर वो मरवत मशहूर हुआ था, वड़ जानी आला मरवत बहुत मशहूर हो गया था।
لوگوں نے کہا تھا یہ عمران نے کہا اچھا میرے تو بھی اگے جا رہے ہیں نکالو. پھر اسی طرح پنجاب میں یہ ایک وہ لے آئے ہیں اس کو عالیہ حمزہ کو. یہ سر جی ایسے ہی علی گوہر اب کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. جب بھی اس کی پوزیشن بنے گی تکڑے بیان دے گا, پارٹی میں اس کی پوزیشن بنے گی, اس کو عمران فارغ کر دے گا. یہ پکا اس کا اصول ہے, پکا. سائیں گرائی نو نہیں پتا, گرائی نو پتا ہے, پورا پتا ہے. بسم اللہ. گرائی نو پورا پتا ہے عمران کی کیا پالیسی ہے, سیاست. اپنی پارٹی کے ساتھ بھی وہ سیاست کر رہا ہے. تو عمر ایوب کو عدالت نے کہا ہے, الیکشن کمیشن نے, کہ بحث کرو جی. انہوں نے کہا جی پشاور ہائی کورٹ نے سٹے دیتا ہے. کہنا ہے پھر تو کیوں لے ہے, تو اگر سچا ہے, سچیار گامڑا ہے, تو پھر تو یہ سٹے کیوں لے ہے, آ کے بحث کر, فیصلہ کرا. تو وہ بھی سر جی فارغ ہے. یہ دوسری وکٹ بھی گر گئی ہے. اور آپ کو یہ پتا ہے کہ 5 ارکان کو پی ٹی آئی والوں نے خود نوٹس دے کے نکال دیے. تو اب ذرا حساب تو لگاؤ سر جی. یہ جمشید دستی گیا, اگر عمر ایوب بھی گیا, اور یہ بھی چلا گیا, اس کا کیا نام ہے, 5 ارکان اور چلے گئے, تو اب تو پی ٹی آئی ویسے بھی اپوزیشن لیڈر بھی نہیں بن سکے گی. یہ تو پیپلز پارٹی کے برابر آ گئی ہے. اس کی تحقیقات کریں, پیپلز پارٹی والے تحقیقات کریں, تو پیپلز پارٹی والے درخواست دیں گے جی اپوزیشن لیڈر ہمیں بنایا جائے. بالکل یہ بات جو ہے نا, یہ ان سے اپوزیشن والی بھی چھینے. اور ایک اور بندے نے یہ کہا ہے, انہوں نے کہا جی عمران خان وغیرہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا پارلیمنٹ سے استعفیٰ دیں. ہاں دیں, ہم بھی کہتے ہیں دیں. یہ فتنہ پارٹی سے جان چھوٹے, ہم بھی کہتے ہیں دیں, یہ دیں, بالکل یہ دیں. یہ کسی کام کے نہیں ہیں سر, یہ کام نہیں کرنے دیں گے. اب پنجاب میں پھر آپ نے نرمی دکھا دی. 26 ارکان کو 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوا تھا, 15 اجلاسوں کے اوپر پابندی ہوئی تھی. اب وہ بس فارمل سی رہ گئی ہے, تو وہ تقریباً عملی طور پہ پابندی وغیرہ ہر چیز ختم ہو گئی. نہیں سر جی, ہر چیز کو منطقی انجام تک پہنچائیں. ابھی وہ سہیل بڑائی صاحب کے میں سن رہا تھا کہ وہ پنجاب میں آیا ہے اور وہ پنڈی سے مفرور ہے, اس کو گرفتار ہو جانا چاہیے تھا نا, اس کو اشتہاری کو, تو لیکن اس کو نہیں کیا گیا. تو وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ سارا نورہ کشتی کے طور پہ آیا ہے, انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. تو کوئی ان میں سے کوئی ایک دوسرے سے مخلص نہیں ہے. وہ مجھے کہانی یاد آ رہی ہے کہ وہ 3 بندوں کو ملا ایک سونے کا پہاڑ, سونا ملا کافی سارا. وہ کوئی جنگل میں سفر کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے یار. انہوں نے ایک دوست کو کہا کہ ایسے کرو, تم شہر سے جا کے کھانا لے آؤ اور ہم ادھر آپ کا انتظار کر رہے ہیں, پھر ہم آ کے بانٹیں گے, ٹھیک ہے. تو وہ چلا گیا شہر میں کھانا لینے کے لیے. اس نے کہا یار کافی سارا سونا ہے, تو میں ایسے کرتا ہوں کہ اس کھانے میں زہر ملا دیتا ہوں, اور پھر جب وہ کھانا کھائیں گے وہ دونوں مر جائیں گے اور میں بچ جاؤں گا, اور میں جناب علی سونا میرا ہو جائے گا. وہ کھانا زہر والا لے کے آ گیا. پیچھے جو 2 بیٹھے تھے جنگل میں, انہوں نے کہا یار وہ جڑا تیسرا بندہ ہے نا, انہوں وچوں کڈیے انہوں, اس کو سونا کیا دینا, ہم آپس میں آدھا آدھا کر لیتے ہیں. اگر 1 کلو ہے تو آدھا آدھا کلو کر لیتے ہیں, اس کو نکالتے ہیں. وہ جو ہی آئے گا نا اس کو مار دیں گے. یہ انہوں نے کہ وہ جو ہی آیا اس کو ان دونوں نے قتل کر دیا, مار دیا. اور انہوں نے کہا جی لو ہم کھانا کھا کے نا تو سونا آپس میں بانٹتے ہیں. تو جب انہوں نے کھانا کھایا اس میں زہر تھا, وہ دونوں بھی مر گئے. یہ حالات ہیں پی ٹی آئی کے, سچی بات ہے, بالکل یہ حالات ہیں. اب دیکھیں ان میں سے کون مرتا ہے اور کون زہر سے مرتا ہے اور کون میٹھے نال مرتا ہے. کہنا اگر بندہ گڑ نال مار رہے ہوئے تو تسی زہر ضرور دینی ہے. اچھا جی, ہیپی موڈ میں بیٹھے ہیں, موسم بہت اچھا ہے اور خبریں بھی ہمارے پاس بہت اچھی ہیں. بارشیں بہت ہو رہی ہیں. اور ادھر جو یہ آئے تھے نا مرزا افریدی کے پاس فارم ہاؤس ریونڈ میں,
उसको टिकट जारी कर दिया इन्होंने। देखा, 40 करोड़ रुपया वो कह रहे हैं, अपने इन्होंने कहा है, इमरान रियाज ने कहा है, उसने अमीन गंडापुरी की गाड़ी में रखा है कि एल है तो मैनू टिकट दे। उन्होंने कहा जी ठीक है दे देते हैं। अब देखते हैं कि इनकी जब इलेक्शन होगा 21 को तो इनके अंदर और क्या सोने की तकसीम पे बातें होती हैं, केड़ा किसी नू जहर देंदा है, केड़ा किसी नू मारदा है। ये इनके ये हालात है, ठीक है। हर तरफ लूट मची हुई है, कसम से लूट मची हुई है KPK में, सियासी मजहबी हर चीज में। इनका अब ये हाल होना है कि दिल के टुकड़े 1000 हुए, कोई यहां गिरा, कोई वहां गिरा, कोई वहां गिरा। ये इनके साथ होने वाला है, ठीक है। और ये टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं और मरियम नवाज दिन ब दिन कोई ना कोई प्रोजेक्ट ला रही है। पैरा फोर्स आ गई है जी, पैरा फोर्स। हुण महंगाई करके दिखाओ, तानू लग पता जाएगा, महंगाई करो सही, ठीक है ना। तो ये जनाब अली सारी सूरत हाल है। तो उम्मीद करते हैं कि आप ठीक होंगे। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो तक आपको इससे इजाज़त लेते हैं। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अब हिसाब करके बताया जाए जी कि 5 MNA ये गए नून इसके PTI के, एक आज जमशेद दस्ती गया, उमर अयूब भी गया, 7 निकल गए, और एक साहिवाल वाला पहले गया, 8 निकल गए। अब ये अपोजिशन की बड़ी पार्टी नहीं रही। अब पीपल्स पार्टी वाले गिनती करके बताएं और कौमी असम्बली के स्पीकर को दरख्वास्त दें कि जनाब अपोजिशन लीडर हमें बनाया जाए, ठीक है। ओके जी।